دو صورتیں ہیں نا، یہ رحمان و رحیم ہے. رحیم ملک ہے نا سمجھ لو. اب جو سمجھ لے اس کو. ان دونوں اسما کا ان دونوں صورتوں سے بڑا تعلق ہے. معرفت الرحیم میں ہوئی. معرفت سے خالی رحمان بھی نہیں ہے نا سر، کیونکہ مہربانی کے بغیر معرفت نہیں آتی. ایک رحم ایک کرم ہے. رحم تو وہ ہے کہ جو تم مانگے مل جائے، اور کرم وہ ہے کہ جو تم نہ مانگے وہ بھی مل جائے. سورہ رحمان کی بات تو یہی ہے نا کہ آپ یہ دیکھو نا الرحمن، اس کے بعد کیا بات ہے؟ بڑی رحمت یہ ہے کہ قرآن سے یہ نہیں کہہ رہا کوئی ایسے کہا. اب سورہ رحمان کو دلہن کہا گیا ہے، رسول قرآن کہ قرآن کی دلہن ہے. اب دلہن تو بہت لاڈلی ہوتی. اور پھر دیکھو نا کتنی بڑی بات ہے کہ وہ پوچھتا ہے کہ تو اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلائے گا. کس زبردست طریقے سے ہم کلام ہیں. اگر اس کا بندہ مشاہد ہو جائے نا تو ساری کائنات کے لیے ہر وقت بلٹ میں رہے. غیر سے چھڑا دیجیے پیچھا بندے کا. غیر کی محبت سے نکال دیتی ہے، بالکل ختم ہو گئی. یعنی کہ دیکھو دلہن اپنی محبت میں مبتلا کرتی ہے، کسی اور کی نہیں. دلہن میں بھی دلہن ہے بھیا. حور المقصورہ. ہاں وہ یہ پائلٹ تھا عالم ہے عالم ایم ایم عالم، ہمارے استاد تھے. ان سے اس کی ذرا دوستی تو وہ کہنے لگے کہ سن 65 میں میں نے اس کو سورہ یاسین وہ سورہ رحمان کا کہا پڑھا. تو یہ والی آیت جو پائلٹ ہے نا، ہاں یا معاشری دنیا والی سے لے کر اور فلک السلام اس کو پڑھا کر جب جنگ شروع ہوئی اس میں ان سے ملاقات ہوئی. تو انہوں نے کہا کہ جب بیٹھے نا تو یہ آیت کا ورد کر کون سی وہ یوسف علیہ شہادت تو یہ ان سے کہتا ہے جب جنگ میں ختم ہو گئی تو ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا بھائی تم نے تو بڑا کمال کیا بھائی. کہہ رہا ہے میں نے یہ آیت پڑھی پھر مجھے نہیں پتا کہ کیا ہوا. 5 طیارے 1 منٹ میں مار گرائے تھے. ایک ہی جہاز تھا نا پاکستان کے پاس. ہاں لڑنے والا ایک ہی جہاز تھا.
बात यही है, सबसे बड़ी बात यही है कि हम लोग नहीं समझते मौला कायनात अली करम अल्लाह वजह तो जब खैबर का अलम दिया गया और खैबर आपने फरमाया कि आज अलम उसको दिया जाएगा जो फातिह खैबर हो। 2 दफ़ा 3 दफ़ा मुसलमान वापस आ गए थे तो आपको फिर दिया गया तो आपकी आंखें दुख रही, तो आपकी आंखें नहीं खुलती, बड़ी तकलीफ थी। तो आप सरकार अपना लब मुबारक आपकी आंखों पर लगाया क्योंकि आप आशकों में चश्म के मरीज थे, इसीलिए वजहुल करीम आ गया था। तो आप जब दर खैबर पर पहुंचे हैं तो आपने सूर्य मुज़म्मिल को बुलाया। हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रिवायत करते हैं कि मौला कायनात अली करम अल्लाह वजह ने फरमाया कि मैंने सूरह मुज़म्मिल पढ़ी और हाथ अपने उसके दरवाजे के नीचे डाल दिए, इसके खैबर के, तो मेरी 2 उंगलियां गई थी अंदर, बस पूरा हाथ नहीं जा रहा था, यानी कि सिर्फ 2 उंगलियां गई थी। तो जब मैंने ये पढ़ कर उसको झटका दिया तो पूरा खैबर का दरवाजा निकल के बाहर जा पड़ा और 70 गज दूर गया था। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ पता हो गया। अब वो दरवाजा उठाने की बात हुई कि दरवाजा उठाया जाए, तो 40 लोग उसको उठा रहे थे जिसमें हजरत अली भी शामिल थे, फिर नहीं उठ रहा था। तो उन्होंने कहा कि या अली तुमने तो अकेले उखाड़ दिया था इसकी, तो ईंटें तक निकल गई, अब क्या बात है। आपने फरमाया कि उस वक्त मैंने सूरह मुज़म्मिल पढ़ी थी, जिब्राइल मेरे साथ थे। क्या कमाल बात। सूरह मुल्क के आपने कभी इरादे के बारे में गुफ्तगू नहीं करता। मैंने बताया ना सूरह मुल्क का नहीं, आज पहली दफ़ा इतनी गुफ्तगू की है और आज तक सूरह मुल्क मैंने गुफ्तगू। सूरह मुल्क जो है क्या कमाल। बहरहाल जो सूरह मुल्क जिसको याद हो, ये ज़रूर बात है, इस सूरत का यही कमाल, बस मैं समझता हूँ इससे ज़्यादा और क्या बात होगी, कि जिसको सूरह मुल्क याद हो और उसकी मुदावमत रखता हो वो बेईमान नहीं बनेगा और उसकी मग़फ़रत यकीनी होती है। ठीक है, इतनी बात हुई है पहले भी, बड़ी कमाल है बिछाएगी। अरे भाई अल्लाह से झगड़ा करेगी, ये हाँ, इसके बारे में तो ये हशर में खड़ी हो जाएगी, झगड़ा करेगी। झगड़ा करेगी। ये मेरा वो है, रफीक है। ये मैं अपने कलाम से निकाल दे, हाँ, इसको बख्श दे या कलाम से निकाल दे मुझे। हाँ, अल्लाह की बात है। अच्छा, तो किसी भी सूरत पर आ जाओ, लेकिन ये वाकई सूरतें ऐसी हैं। अब सूरह रहमान को दुल्हन कहा गया है, रसूल कुरान, कि कुरान की दुल्हन है। अब दुल्हन तो बहुत लाडली होती है,